सवाल, बाएं आंख फड़कना किस बात की अलामत है? जवाब, बाएं आंख का फड़कना मुख्तलिफ लोगों के दरमियान मुख्तलिफ अकायद और रिवायात से मुंसलिक है। झेल में चंद आम बातें बयान की जाती हैं। कदीम रिवायात के मुताबिक बाज़ लोग समझते हैं कि बाएं आंख फड़कना कोई आने वाली बुरी खबर या परेशानी की अलामत हो सकती है, ख़ास तौर पर अगर ये बार बार हो। रूहानी नज़रिया, रूहानी लिहाज से कुछ लोग इसे तंबिया या किसी नागहानी वाक़े की आमद समझते हैं, जैसे किसी अजीज़ की याद या कोई नाखुशगवार खबर। तभी नुक्ता नज़र से ये नींद की कमी, दबाव, थकन या आंख में खुश्की की वजह से हो सकता है। कभी कभी विटामिन B12 की कमी या कैफीन का ज़्यादा इस्तेमाल भी इसकी वजह बनता है। अगर बाएं आंख बार बार या मुसलसल फड़क रही हो तो बेहतर है कि तभी मुआयना करवाया जाए। सिर्फ रूहानी या तो हमारी बुनियाद पर नतीजा निकलना दुरुस्त नहीं। सवाल, दज्जाल क्यों पैदा हुआ था? जवाब, दज्जाल अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ी आजमाइश, फितना के तौर पर पैदा हुआ है। उसका मकसद इंसानों के ईमान का इम्तहान लेना है कि कौन ईमान पर कायम रहता है और कौन उसके धोखे में आकर गुमराह हो जाता है। दज्जाल का फितना क़यामत से पहले सबसे बड़ा फितना होगा। सवाल, दज्जाल कब आएगा? जवाब, दज्जाल का ज़हूर क़यामत के करीब होगा, जब दुनिया में बदअमनी, भूख, जंग और बेदीनी आम होगी। उस वक़्त वो एक निजात दहिंद बनकर ज़ाहिर होगा और लोगों को धोखा देगा। सवाल, दज्जाल की सबसे बड़ी ताकत क्या होगी? जवाब, दज्जाल के पास ऐसे ज़ाहिरी मौजज़ात होंगे जिनसे वो लोगों को धोखा देगा, जैसे बारिश बरसाना, ज़मीन से फसल उगाना, मुर्दों को जिंदा करने जैसे धोखा देना, जन्नत और दोज़ख दिखाना जो असल में धोखा होगा। सवाल, दज्जाल दुनिया में आकर क्या बर्बादी करेगा? जवाब, लोगों को गुमराह करेगा, अल्लाह होने का दावा करेगा। जो लोग उसकी बात नहीं मानेंगे उन पर जुल्म करेगा, भूख व कहत फैलाएगा, दुनिया के अक्सर इलाकों पर कब्जा कर लेगा सिवाय मक्का मदीना के। सवाल, दज्जाल का खात्मा कौन करेगा? जवाब, इस्लामी अकीदे के मुताबिक दज्जाल का खात्मा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम करेंगे। जब दज्जाल दुनिया में फितने और फसाद फैलाएगा तो अल्लाह ताला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से नाजिल फरमाएगा। वो शाम के शहर दमिश्क के मशरिक में एक सफेद मीनार के करीब उतरेंगे। उनके नुज़ूल के बाद मुसलमान एक क़यादत में दज्जाल के खिलाफ जहाद करेंगे। रिवायत के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को बाब-ए-लब यानी फ़लस्तीन के एक दरवाजे या मकाम पर जाकर कत्ल करेंगे। जैसे ही दज्जाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखेगा वो ऐसे घुलने लगेगा जैसे नमक पानी में घुलता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नेज़े या तलवार के जरिए से इसे कत्ल करेंगे और मुसलमान को सुकून व सलामती नसीब होगी। ये तफसीलात सही हदीस में मौजूद हैं, जिनमें से एक मशहूर हदीस सही मुस्लिम की है। जब दज्जाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखेगा तो ऐसे पिघलने लगेगा जैसे नमक पानी में पिघलता है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इसे कत्ल करेंगे। सवाल, क्या चूंटियों का घर में ज्यादा होना गुर्बत की अलामत है? जवाब, जी हाँ, खास तौर पर अगर चूंटियां किचन में या अनाज में हो तो इसे गुर्बत की अलामत माना जाता है। सवाल, क्या चमगादड़ का आना घर के लिए बुरा है? जवाब, जी हाँ, चमगादड़ का घर में आना नहूसत और माली नुकसान की निशानी मानी जाती है। सवाल, याजूज माजूज कौन हैं? जवाब, याजूज माजूज दो वहशी और ताकतवर कौमें हैं जो हजरत जुल्करनैन के ज़माने में एक बड़ी दीवार के पीछे कैद कर दी गई थी। ये अक़वाम क़यामत के करीब दीवार तोड़कर दुनिया में फसाद मचाएंगे। सवाल, याजूज माजूज कैसा फसाद करेंगे? जवाब, हदीस के मुताबिक जब ये दुनिया में आएंगे तो जमीन पर तेजी से फैलकर हर चीज तबाह और बर्बाद कर देंगे, पानी पी जाएंगे, जमीन को वीरान कर देंगे और मुसलमानों पर बहुत सख्त वक्त आएगा।
سوال: کیا یاجوج ماجوج انسان ہوں گے؟ جواب: جی ہاں، احادیث کے مطابق یہ بھی اولاد آدم سے ہیں، لیکن ان کی تعداد بہت زیادہ ہوگی اور وہ بے حد طاقتور ہیں۔ سوال: حضرت ذوالقرنین نے ان کے لیے کیا کیا؟ جواب: حضرت ذوالقرنین نے ان کے فساد سے بچنے کے لیے لوہے اور پگھلے ہوئے تانبے سے ایک بہت مضبوط دیوار بنائی جو یاجوج ماجوج کو قید کر کے رکھی ہوئی ہے۔ سوال: وہ دیوار کب ٹوٹے گی جہاں یاجوج ماجوج قید ہیں؟ جواب: قیامت کے قریب ایک وقت آئے گا جب اللہ کے حکم سے وہ دیوار ٹوٹ جائے گی اور یاجوج ماجوج باہر نکل کر دنیا میں فساد مچائیں گے۔ سوال: یاجوج ماجوج کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان پر ایک کیڑا مسلط کرے گا جس سے وہ سب ایک ہی وقت میں مر جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ زمین پر پرندے بھیجے گا جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر پھینک دیں گے۔ سوال: کیا یاجوج ماجوج آج بھی زندہ ہیں؟ جواب: جی ہاں، حدیث اور قرآن کے مطابق وہ ابھی بھی اللہ کے حکم سے قید میں ہیں اور ان کے نکلنے کا وقت مقرر ہے۔ سوال: خواب میں اپنا جنازہ دیکھنے کی کیا علامت ہے؟ جواب: یہ خواب موت کی نشانی سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر اگر جنازہ واقعی خود کا ہو۔ سوال: خواب میں سفید لباس میں ملبوس لوگ یا فرشتے دیکھنا کیا اشارہ دیتا ہے؟ جواب: بعض اوقات یہ بھی موت یا آخرت کی تیاری کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ سوال: خواب میں مردوں کو زندہ دیکھنا کس بات کی دلیل ہے؟ جواب: اگر وہ مردے نصیحت کر رہے ہوں تو یہ تنبیہ ہو سکتی ہے کہ موت قریب ہے اور اعمال درست کر لیے جائیں۔ سوال: جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی قسمت نیک نصیب کی نشانی سمجھا جاتا ہے؟ جواب: روایت اور عوامی عقائد کے مطابق بعض جسمانی علامات کو خوش قسمتی یا نیک نصیب ہونے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک یہ بھی ہے: ہاتھوں کی ہتھیلی یا انگلیاں بڑی ہونا۔ اگر کسی شخص کے ہاتھ کی ہتھیلی یا انگلیاں لمبی اور بھری ہوئی ہوں تو اسے اکثر محنتی، کامیاب اور خوش قسمت انسان سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح کے چند اور عوامی عقائد بھی موجود ہیں۔ پیشانی چوڑا ہونا ذہانت، وقار اور اچھی تقدیر کی علامت مانی جاتی ہے۔ پاؤں کا تلوا بھرا ہوا اور گہرا ہونا سفر، دولت اور کامیابی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ کان بڑے ہونا لمبی عمر اور عزت کی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ یہ سب باتیں عمومی اور روایتی عقائد پر مبنی ہیں جن کا سائنسی ثبوت ضروری نہیں ہوتا۔ سوال: اگر خواب میں والدین کو نماز پڑھتے یا قرآن پڑھتے دیکھا جائے تو اس کی کیا علامت ہے؟ جواب: یہ نہایت نیک خواب ہے۔ اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ ان کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہو اور وہ اللہ کی عبادت میں خوش ہیں۔ سوال: اگر خواب میں والدین کچھ دے رہے ہوں، تحفہ، پیسہ یا کھانا، تو اس کی کیا علامت ہے؟ جواب: یہ خواب برکت اور رزق میں اضافے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ اگر وہ خوش دلی سے کچھ دیں تو یہ آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ سوال: اگر خواب میں فوت شدہ والدین بار بار نظر آئیں تو اس کی کیا علامت ہے؟ جواب: بار بار خواب میں آنا اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ وہ آپ سے کسی خاص عمل کی توقع رکھتے ہیں، جیسے دعا، قرآن خوانی یا صدقہ۔ یہ ایک روحانی پیغام ہو سکتا ہے۔